की थिंग दैट एवरीवन इज़ आस्किंग, यार मैं क्यों पाइथन करूँ, मैं अकाउंटेंसी पढ़ रहा हूँ, मैं नेटवर्किंग पढ़ना चाहता हूँ, मैं मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, क्लाउड कंप्यूटिंग करना चाहता हूँ, डेटा सिक्योरिटी, बिग डेटा, साइबर सिक्योरिटी, बायो इन्फॉर्मेटिक्स, मैं ये सब चीज़ें करना चाहता हूँ, लेकिन मैं क्यों पाइथन पढ़ूँ? सवाल ये है, उसका जवाब ये है कि पाइथन इज़ यूज्ड एवरीवेयर। जहाँ आप देखेंगे पाइथन यूज़ हो रही है, चाहे वो ब्लॉक चेन हो, चाहे वो सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग हो, चाहे वो AI हो, चाहे वो डेटा साइंसेज हो। डेटा साइंसेज में R भी यूज़ होती है, बट प्रीडोमिनेटली पाइथन है, R भी है मगर। एल्गोरिथम्स एंड डेटा स्ट्रक्चर्स हो, रोबोटिक्स हो, क्लिनिकल या एकेडेमिया रिसर्च हो, डेवऑप्स हो, डीप लर्निंग हो, तमाम चीज़ों में पाइथन यूज़ हो रही है। देखें, हमारा मकसद ये कि आपको पाइथन इस तरीके से पढ़ाया जाए कि अगले 3 महीने में इंशाल्लाह आप पाइथन बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे, ठीक है। और अगले 3 महीने के बाद, यानी नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी से आप मशीन लर्निंग, आप मेरे साथ डीप लर्निंग कर रहे होंगे। फिर आप 2 महीने डीप लर्निंग करेंगे, फिर 2 महीने मशीन लर्निंग करेंगे, और उसके बाद 2 महीने आप AI कर रहे होंगे। यानी कि आप 9 मंथ्स में बिल्कुल इन तमाम चीज़ों को जानते होंगे इंशाल्लाह। उसके बाद फिर हम लोग साइबर सिक्योरिटी करेंगे, उसमें मैं आपको दोबारा चीज़ें पढ़ाऊँगा, लेकिन उसमें पाइथन भी कराई जाएगी दोबारा से, और ब्लॉकचेन वगैरह भी कराई जाएगी इंशाल्लाह। सो द आइडिया है इसके टाइमलाइन के जितने कोर्सेज हैं सब कवर किए जाएंगे, लेकिन पाइथन का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। सो वी हैव टू मेक श्योर कि हम उसको सही तरीके से कवर करें। रोल ऑफ पाइथन, ये पाइथन का रोल नहीं है कि आप पाइथन सीख लें और उसको अपने गले में डाल के घूमें, नहीं, दैट्स नॉट द आइडिया। पाइथन का मकसद ये है कि जो इसका एक्चुअल रोल है वो है कि आप ना, अगर मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग में काम करना चाहते हैं, या आप AI में काम करना चाहते हैं, या वायलेंट पाइथन यूज़ होती है साइबर सिक्योरिटी के अंदर, पेनिट्रेशन टेस्टिंग में ऑफेंसिव पाइथन यूज़ होती है, पेनिट्रेशन टेस्टिंग होती है, पाइथन फोरेंसिक्स में काम कर सकते हैं, पाइथन ऑफेंसिव पेन टेस्टिंग, मतलब कि इट्स अनलिमिटेड। तमाम की तमाम चीज़ें जो आपको नज़र आ रही हैं यहाँ पर, स्मार्ट ब्रिजेस, स्मार्ट होम्स, स्मार्ट डिवाइसेस, स्मार्ट ग्रिड, स्मार्ट फैक्ट्रीज, रोबोटिक्स, इन तमाम में पाइथन यूज़ हो रही है। मशीन लर्निंग के अंदर तमाम जगहों में पाइथन यूज़ हो रही है, लॉगरिथम डिज़ाइन, उसमें सब चीज़ों में पाइथन यूज़ हो रही है। सो इसका रोल बहुत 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 ज़्यादा है। तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको वो तमाम की तमाम चीज़ें आती हों। सो अब हम शुरू करते हैं पाइथन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेट्स गेट इनटू द पाइथन डायरेक्टली। सो मैं पाइथन का एक कंसोल लॉन्च करूँगा। ये हमारा फर्स्ट जुपिटर नोटबुक होगी जिसमें हम करेंगे, और उसके बाद इंशाल्लाह काम शुरू करेंगे। सो ये मेरी विंडोज़ मशीन है। मैं इसमें सबसे पहले जुपिटर नोटबुक को लॉन्च करूँगा इंशाल्लाह। सो जस्ट टाइप इन जो मैंने एनाकोंडा इंस्टॉल की थी। जुपिटर नोटबुक, इसको आप स्टार्ट करें, इट विल स्टार्ट अप इंशाल्लाह। एक ब्राउज़र पे जाएगी ये, it will automatically start, you don't have to worry about anything inshallah. Give it some time. So now it's up. अब मैं दूसरी स्क्रीन पे जाऊंगा ताकि आपको तमाम चीज़ें अच्छी बड़ी बड़ी नज़र आ रही हों, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था कि भाई वीडियो बहुत छोटी है, हमें साफ नज़र नहीं आ रहा। सो हियर इज़ द जुपिटर नोटबुक जो आपको नज़र आ रही है इंशाल्लाह। सो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, प्लीज़ घबराइए नहीं, इनको मत देखें आप सिर्फ एक सिंपल सा काम ये करें कि आप यहाँ पर जाएँ, ऑन द राइट साइड न्यू पे क्लिक करें आप, एंड पाइथन 3 लॉन्च करें। सो मेरा जो पोर्ट है वो 8888 आ रहा है। आपका पोर्ट कुछ भी हो सकता है, डजेंट मैटर, बट जस्ट टू लेट यू नो कि ये चीज़ें अब हम करेंगे इंशाल्लाह इसमें। सो सबसे पहले हम पाइथन पे करेंगे। ये आपका कंसोल है। आप आहिस्ता आहिस्ता इन तमाम चीज़ों से वाकिफ़ हो जाएंगे कि फ़ाइल कहाँ होती हैं, एडिट कैसे करते हैं, व्यू कैसे करते हैं, इंसर्ट कैसे करते हैं, सेल्स, कर्नल्स, विजेट्स। राइट नाउ मेरा मकसद ये है कि आपको बजाय इसके कि मैं इन तमाम चीज़ों को सिखाऊं, जैसे आपने विंडोज़ खुद ही सीख ली थी, इसी तरह आप इसको भी खुद ही सीख लेंगे इंशाल्लाह। मकसद ये है कि आप बस जंप इन करें एंड स्टार्ट यूजिंग द पाइथन इंशाल्लाह, बिकॉज इस हफ्ते के बाद हमारी जो इंटेंसिटी है क्लासेस की बढ़ जाएगी। बट मैं आपको इस चीज़ पे डिस्करेज नहीं करना चाहता कि ये बहुत मुश्किल चीज़ है, ये बहुत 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 आसान चीज़ है इंशाल्लाह। सो यू विल गेट थ्रू दिस थिंग। आज हम करेंगे सिर्फ कैलकुलेशंस के पाइथन में कैलकुलेशंस कैसे करते हैं इंशाल्लाह। सो पाइथन के बेसिक ऑपरेटर्स होते हैं, जैसे कि एडिशन के लिए हम प्लस यूज़ करते हैं, सब्ट्रैक्शन के लिए माइनस, मल्टीप्लिकेशन के लिए हम लोग एस्ट्रिक यूज़ करते हैं। इट्स नॉट अ क्रॉस,
ایکس یوز نہیں کرتے بلکہ یہ, اور ڈویژن کے لیے ہم لوگ فارورڈ سلیش یوز کرتے ہیں. تو ذرا ان کو یاد رکھیے گا. اب ہم ذرا اپنا پائتھون کے اسکرپٹ پہ کام کرنا شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. اب میں واپس اپنے پائتھون کنسول پہ آیا ہوں. سمپل کام, سب سے آسان. I'm just going to say کہ بھائی 8 ملٹیپلائی بائی 2 اور میں رن کروں گا اس کو. رزلٹ آئے 16, رائٹ. سو پائتھون میں آپ اٹس ویری ایزی کہ کیلکولیشن کیسے کرنی ہوتی ہے پائتھون میں. مقصد یہ ہے کہ میں آپ کو سکھا سکوں کہ بھائی 10+2 آپ رن کریں اس کو. 12 آپ نے کہا 100+100 آپ نے رن کیا 200. سو اٹس کائنڈ آف لائک اے کیلکولیٹر, ٹھیک ہے. دا اونلی تھنگ از کہ ابھی آپ آگے پتہ چلے گا کہ اس میں اور کون سی چیزیں نہیں ہوتی, لیکن دیٹس ہاؤ وی ڈو اٹ. ناؤ لیٹس سے کہ آپ کے پاس ایک نمبر ہے, آپ نے کہا 5+30 × 20, رائٹ. تو اگر ہم اس کا رن کریں دا ریزلٹ ول بی 605. ناؤ اب اگین پائتھون میں فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسس پہ کوڈ رن ہوتا ہے. سنس اس میں ہم نے کوئی پیرنتھیسیز یوز نہیں کیے. پیرنتھیسیز کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم لوگ بریکٹس یوز کریں لائک دس. یہ بریکٹس ہیں, اس میں میں کچھ بھی لکھ سکتا ہوں, علی یا اللہ یا محمد یا عبداللہ. آئی کین ڈو اینی آف دیز تھنگس, رائٹ. سو دس از پیرنتھیسیز. پیرنتھیسیز کا مطلب ہے کہ آپ نے بریکٹس بنا دیے, رائٹ. سو یہ دکھانے کے لیے کہ بھائی آپ کو کس طرح سے کرتے ہیں اس میں شوڈ بی لائک دس. آئی مین یو نو اگر اسپیس ہے تو دونوں میں اسپیس ہونا چاہیے تاکہ ون ہی ہو. اینی وے اٹ ڈزنٹ میٹر. سو عبداللہ اینڈ اف آئی یو نو آئی مین دیٹس ہاؤ وی ڈو اٹ. سو پیرنتھیسیز کے اگر میں اس میں پیرنتھیسیز ڈالوں گا تو رزلٹ ڈیفینیٹلی ڈفر کرے گا ایز کمپیئر ٹو سمپلی اگر میں اس کو ایڈ کرتا ہوں. سو لیٹس جسٹ سے کہ اگر میں اس کو لکھوں 10 × 365 and we get the result 3650, right. Let's say اگر میں اس کو آپریٹرز لگا کے دیکھوں, let's do that. ہم نے کہا بھائی 5 - 10 -5, right. Simple. ہم نے کہا 100 - 100 0, right. So that's pretty easy. اب میں نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے 5 + 30 × 20 جو میں نے پہلے کیا تھا, رزلٹ آیا 605. لیکن اب اگر میں پیرنتھیسیز لگاؤں بریکٹ, یعنی کہ بریکٹ 5 + 30 × 20, اب رزلٹ آپ دیکھیں گے 700 آئے گا, بیکاز اس نے پہلے بریکٹ میں اس کو پلس کیا, 5 + 30 is 35, دین اس کو ملٹیپلائی کیا. سو دیٹ دی آرڈر چینجز. سو پیرنتھیسیز جو ہوتا ہے دس اگین از اندر وے آف سیئنگ لائک ملٹیپلائی 30 / 20 اینڈ دین ایڈ 5, رائٹ, ٹو دا رزلٹ. دا رزلٹ از 605. سو اس نے کیا کیا کہ بھائی پہلے ملٹیپلیکیشن کیا اینڈ دین اٹ گوز فردر. دا رزلٹ از 605 بیسکلی. لیکن اگر آپ نے پیرنتھیسیز لگایا دا رزلٹ از ان دس ایکویشن 700 بیکاز پیرنتھیسیز نے پائتھون کو بتایا کہ بھائی پہلے آپ پیرنتھیسیز کے اندر جو چیز ہے پہلے آپ اس کو کمپلیٹ کریں اینڈ دین ملٹیپلائی اٹ اینڈ دین ملٹیپلائی دا رزلٹ وتھ 20, اور پھر اس کو ملٹیپلائی کریں آپ 20 سے, یعنی ضرب دیں اس کو 20 سے. ہو سکتا ہے کہ میں اردو میں اتنی اچھی طرح ایکسپلین نہیں کر سکوں, لیکن میں پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ اس کو صحیح طریقے سے کر سکوں. پھر ایک چیز ہوتی ہے نیسٹڈ پیرنتھیسیز. نیسٹڈ کے پیرنتھیسیز کے اندر ایک پیرنتھیسیز, رائٹ. اگر آپ اس طرح سے کریں تو دیٹس اے سیپریٹ تھنگ. اس میں نے لکھا کہ بھائی 5 + 30 اور اس پیرنتھیسیز کے آگے 20 / 10, رائٹ. دیٹ گیوز می 70, رائٹ. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ بھائی جو انر پیرنتھیسیز ہے پہلے اس کو سولو کیا جائے اور اس کے بعد پھر آؤٹر پیرنتھیسیز کو دیکھا جائے, جیسے کہ میں ابھی آپ کو ایک سلائڈ میں دکھاتا ہوں. As I mentioned, parentheses can change the order of the operations. Yes. So inner and outer parentheses. Inner parentheses and outer parentheses. Remember, inner parentheses کو پہلے solve کرے گا and then اس کے بعد outer parentheses کو کرے گا اور اس کے بعد پھر آخر میں divide کرے گا. So that changes the operation of the equation. So in this case جب ہم نے وہ کیا تھا تو آنسر 700 آیا تھا, یعنی کہ in this case
पाइथन ने वैल्यूएट किया कि भाई 5 को 30 के साथ ज़रब दिया जाए, उसके बाद फिर उसको मल्टीप्लाई किया जाए, फिर डिवाइड किया जाए, एंड दैट्स वाई द आंसर जो था हमारा वो 70 आया था. एक याद रखने वाली चीज़ है कि हमेशा कि मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन जो है ऑलवेज गो बिफोर एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन अनलेस पैरेंथेसिस आर यूज टू कंट्रोल द ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन. देखें, अगर आपने अपना ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन, जैसे वो बॉडमस जो होता था जो हम लोग स्कूल में पढ़ते थे, अगर आपको वो ऑर्डर चाहिए यू हैव टू क्रिएट दैट. अदरवाइज इसके अंदर मल्टीप्लिकेशन डिवीजन हमेशा पहले होगा एज़ कम्पेयर टू अगर आपने पैरेंथेसिस यूज़ नहीं किया एट बिफोर एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन इंशाल्लाह. सो रिमेंबर, इसमें याद रखिएगा, अगेन इतनी अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है. जस्ट कीप ऑन डूइंग व्हाट आई एम डूइंग राइट नाउ. जस्ट गेट कंफर्टेबल विद द कंसोल, जस्ट गेट आपको आसानी हो देखने में इंशाल्लाह. दैट्स द होल आइडिया. नेक्स्ट जो चीज़ है कि वो ये है कि भाई वेरिएबल क्या चीज़ है. व्हाट इज़ वेरिएबल? वेरिएबल इन प्रोग्रामिंग मीन्स लाइक अ प्लेस टू स्टोर इन्फॉर्मेशन सच एज नंबर्स, टेक्स्ट, लिस्ट ऑफ नंबर्स एंड टेक्स्ट एक्सेट्रा. लाइक वेरिएबल क्या चीज़ है कि आपने जैसे नाम रखा अली, अली इक्वल्स 100, राइट. तो जब आप प्रिंट करेंगे इट विल बिकम 100. वेरिएबल नेम्स कैन बी मेड अप ऑफ लेटर्स, नंबर्स एंड द अंडरस्कोर कैरेक्टर. ये भी यूज़ कर सकते हैं, बट दे कांट स्टार्ट विद अ नंबर. नंबर से स्टार्ट नहीं हो सकते. ऐसा नहीं हो सकता कि 100 इक्वल्स अली, ऐसा नहीं हो सकता. यू कैन यूज़ एनीथिंग फ्रॉम अ सिंगल लेटर सच एज टू लॉन्ग सेंटेंसेस फॉर वेरिएबल नेम्स, बट यू कांट यूज़ स्पेस. यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप वेरिएबल में आपने स्पेस छोड़ दी. यानी कि ऐसा नहीं कि अली इक्वल्स स्पेस, ऐसा नहीं है. अ शॉर्ट नेम वेरिएबल इज़ बेस्ट. मैंने कि अगर आपने अच्छा रखना है तो उसको आप आसानी से कर सकते हैं कि a इज़ इक्वल्स टू 100 एंड b इक्वल्स टू दिस, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो जब आप वेरिएबल यूज़ करते हैं तो इट बिकम्स अ लिटिल बिट डिफरेंट. सो अब हम लोग वापस अपने जुपिटर नोटबुक के कंसोल पे जाते हैं इंशाल्लाह. So we are back on the console, and this time we're just going to do some more exercises inshallah. Variables के बारे में जो भी हमने पढ़ा था. Variable can be anything. So I'm going to say कि भाई Ali equals, Ali के पास coins हैं, ये Ali marbles underscore marbles, okay, equals 20. Ali के पास 20 marbles थे. Omar underscore marbles equals 10, ठीक है. And then Osman, I'm just going to say Osman, not Arabic Othman but Arabic Osman, Urdu wala Osman, equals 10. Okay. Now अगर मैं इसको रन करूँ तो I need to know कि भाई total coins कितने हो गए. So I'm just going to write down कि भाई Ali underscore marbles plus Umar underscore marbles plus Osman underscore marbles, right? And then we say run, and then we got 40. So this is a variable. अगर मैं इसको करूँ कि भाई Ali 100 equals Ali, let's see कि क्या चीज़ रन होती है. It will give me an error. Say can't assign to a literal basically कि variable number is equal नहीं हो सकता. It has to be Ali equals 100, right? Whatever the case is. So let's clean this up quickly, and I'm just going to say clean, clear. Okay, so we can clear up the cells. इसमें हमसे गलती हुई थी. So आज हमने सिंपल चीज़ें की हैं. हम लोग ये भी कर सकते हैं Ali underscore marbles minus Umar underscore marbles minus Osman underscore marbles, right? And when we run the code, well, we need those things as well. बल्कि इसी में चेंजेस कर देता हूँ मैं जो पर हमने किया था. Just use minus, just make it easier. तो ये जो बॉक्स है इसके अंदर जो कोड है वो रन करेगा, राइट, एट अ गिवन टाइम, एंड आई हैव 0, राइट. द आउटपुट इज़ 0. सो आज हमने लर्न किया कि भाई पाइथन का जुपिटर नोटबुक का सिंपल सा हम लोग कैसे वो करते हैं. यू कैन सेव इट एज वेल इफ़ यू वांट टू सेव योर नोटबुक, बट राइट नाउ it's just simple
جسٹ گیٹ کمفرٹیبل. ہمارا مقصد یہ ہے کہ بھائی ہم آپ کو دکھا سکیں کہ کیسی چیزیں ہیں. یو کین سیو اٹ اوور ہیئر, یو کین سیو دا چیک پوائنٹ اف یو وانٹ. اٹس ناؤ چیک پوائنٹ کریٹڈ, وہ سیو ہو گیا. نیکسٹ ٹائم جب آپ کو کھولنا ہوگا آپ لوگ آرام سے کھول سکتے ہیں. بٹ دا پوائنٹ از جسٹ گیٹ کمفرٹیبل, جسٹ گیٹ کمفرٹیبل, جسٹ ویٹ یور ٹوز. کل ہم لوگ وینسڈے کو کور کریں گے اسٹرنگ لسٹ ٹپلز اینڈ میپس. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوگی جس میں ہم لوگ کور کریں گے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس اور دوسری چیزیں بھی کور اپ ہوں گی. فار ایگزامپل کل ہم لوگ کل جو ویڈیوز ریلیز ہوں گی وہ ہوں گی اسٹرنگ لسٹ ٹپلز اینڈ میپس. ہم ایک ڈرائنگ کی بھی ویڈیو کریں گے. اینڈ دین واٹ ایف اینڈ ایلس کے کوشچنس ہم کریں گے, رائٹ. اس ہفتے کے آخر میں ہم لوگ ایک بالکل بیسک پائتھون کا انٹروڈکشن ہمارا ہو چکا ہوگا. آئیڈیا یہ ہے کہ ہم لوگ انشاءاللہ آئندہ آنے والے ٹائم پر آپ لوگوں کو مختلف وہ کرواتے رہیں, مختلف سیشنز کرواتے رہیں جس میں آپ کو چیزیں آہستہ آہستہ سمجھ آتی رہیں انشاءاللہ. اور مقصد یہ ہے کہ ان دا نیکسٹ ایٹ لیسٹ ان دس 1 month نومبر کے مہینے میں آپ کم از کم 4 پائتھون کی بکس ختم کر چکے ہو. جب آپ ختم کر لیں گے تو پھر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ نے کیا کیا چیزیں ختم کی, کس طرح ختم کی. سو ریممبر دس از جسٹ اے پائتھون پرائمر. پائتھون پرائمر کا مقصد یہ ہے کہ بہت بیسک طریقے سے آپ کو پڑھایا جائے, بیسک طریقے سے چیزیں کرائی جائیں انشاءاللہ. اگر آپ کو سوال ہے آپ zoom@alnafi.com پہ ہمیں بھیج سکتے ہیں. پلیز کنفیوز مت ہوں, بہت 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 آسان چیزیں ہیں. مقصد یہی ہے کہ ہم بالکل جس طرح چھوٹے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے اس طرح سے پڑھایا جا رہا ہے. لیکن جب یہ چیز پک اپ ہوگی انشاءاللہ وی ول بی گوئنگ ویری فاسٹ. اگین آپ لیکچرز اس کو آرام سے سن سکتے ہیں, آپ 10 دفعہ سن سکتے ہیں, آپ 20 دفعہ سن سکتے ہیں. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو اردو میں لیکچرز مہیا کریں انشاءاللہ. سو بی کام, بی پیشنٹ, اینڈ انشاءاللہ وی ول گو تھرو دس ٹوگیدر. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.